जी नाज़रीन, सुपर न्यूज़ पाकिस्तान इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है कायदाबाद के इलाके कज़ाफ़ी टाउन से। यहाँ पे जो है आज यौम बदर के उन्वान पे तकरीब हुई और उसके साथ साथ यहाँ पे राशन की तकसीम का भी सिलसिला है। और यहाँ पे आज जो है काफ़ी तादाद के अंदर लोगों ने जो है ना प्रोग्राम के अंदर शिरकत की है। इस हवाले से हम इस तकरीब के रुए रवा और बेशुमार लोगों के दिलों की धड़कन हज़रत अल्लामा जनाब मौलाना अब्दुल कादिर शाह शिराज़ी दामत बरकातुहू आलिया हमारे साथ मौजूद हैं। हम इस तकरीब के हवाले से, यौम बदर के हवाले से और जो मुस्तहिकीन में राशन की तकसीम है उसके हवाले से हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह आज यौम बदर के दिन जो कि 17 रमज़ानुल मुबारक की वो तारीख़ जिस दिन ईमान की ताकत से अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को काफ़रों के मुकाबले में, वो भी इस आलम के अंदर कि मुसलमानों की तादाद इंतहाई कम 313 की तादाद, बल्कि इससे भी चंद नफूस कम थे और सामने हज़ार से ज़ायद का लश्कर मौजूद था। सामान हर्ब की भी कमी, आलात हर्ब की भी कमी, मगर ईमान की ताकत, अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल और भरोसा, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की बिना पर अल्लाह ताला ने ईमान वालों को कुफ्र पर फ़तह अता फ़रमाई। ये दिन यौम बदर का दिन हमें उस अज़ीम क़ुरबानी की याद दिलाता है जो मुसलमानों ने बावजूद के मुट्ठी भर होने के और आलात हर्ब की कमी के फिर भी ईमान की ताकत के साथ कुफ्र का मुकाबला किया। ये दिन हमें यौम फ़ुरक़ान जिसे कहा जाता है, हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला दिन है। ये दिन हमें इखलास का दर्स देता है, क़ुरबानी का दर्स देता है, ईमान पर इस्तिकामत का दर्स देता है, अल्लाह पर तवक्कुल का दर्स देता है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची ग़ुलामी को इख्तियार करने का दर्स देता है। इस मौके पर मैं मोहतरम जनाब वसीम ख़ान साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने न्यूज़ चैनल सुपर न्यूज़ की जो है वो कवरेज के लिए आप यहाँ तशरीफ़ लाए और आपने इस प्रोग्राम की कवरेज की। अल्लाह ताला आपको और आपके जुमला रफ़क़ा को, पूरी टीम को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। जैसा कि आपने मुलाहिज़ा किया कि आज की ये तकरीब सईद न सिर्फ़ यौम बदर के हवाले से थी, बल्कि ये उम्महातुल मोमिनीन, बिनात रसूल, पंजतन पाक, सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, उनके ईसाल सवाब के लिए भी मुनाकिद की गई। और साथ ही साथ दावत अफ्तार का भी सालाना ये सिलसिला इस मौके पर था। और फिर एक अज़ीम इंसानियत की खिदमत का काम जो कि हमारे इस इदारा व दरबार आलिया गौसिया अमीरिया शराजिया के हमने शोबा जो कायम किया दीन की तबलीग का और लोगों की खिदमत का, बज़्म काफ़ी खुशबुए अमीर के उन्वान से, नाम से ये प्लेटफार्म जिसमें हमने मोहब्बत, इबादत, मोहब्बत और ख़िदमत, ये मेन तौर पर जो हमारे जो है वो माटो के तौर पर हमारे लोगों में मौजूद है, इबादत, मोहब्बत और ख़िदमत। इसी ही उन्वान पर अल्हम्दुलिल्लाह हम दीन की तबलीग के लिए और ये महाफ़िल का सिलसिला रूहानियत के लिए, और फिर साथ ही ये राशन की तकसीम हो या न सिर्फ़ राशन की तकसीम, ये तो रमज़ान शरीफ में हम इस मौके पर एक कसीर तादाद में अपने अहबाब खैर के ताउन के साथ जो है वो ये सिलसिला करते हैं और बग़ैर किसी जो है वो नमूदो नुमाइश के, इज़्ज़त नफ्स को मलहूज़े ख़ातिर रखते हुए ये सिलसिला किया जाता है। इसके अलावा चराग़ इल्म के तहत भी अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है मुस्तहिक तलबा और तालिबात में इस प्लेटफार्म से कोर्सेज़ की भी तकसीम करते हैं। और चराग़ इल्म के तहत ऐसे बच्चे जो यतीम हैं, गरीब हैं, मुस्तहिक हैं, उनकी माहाना फ़ीसिस में भी ताउन किया जाता है। और गाहे बगाहे ऐसे मुस्तहिकीन जो है उनकी साल में बहुत सारे मौक़ों पर अपनी बिसात के मुताबिक उनकी इमदाद का भी सिलसिला किया जाता है, चाहे वो राशन की सूरत में हो, चाहे वो कैश की सूरत में हो। ये तमाम काम अल्लाह और उसके रसूल के फ़ज़ल से और अल्लाह और उसके रसूल की मदद के सहारे और अहबाब खैर के ताउन से हो रहा है। अल्लाह करीम तमाम मुआविनीन को और जितने हमारे बज़म के अराकीन हैं, अंजुमन के अराकीन हैं, अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर और अजर अज़ीम अता फ़रमाए। हज़रत माशाल्लाह आप एक शहीद अहले सुन्नत के बेटे भी हैं और ये निस्बत भी आपको हासिल है। और उसके अलावा जो है यहाँ पे दीन की तबलीग के साथ साथ दीन की तरवीज हो रही है, अशात का काम भी हो रहा है यहाँ पे, मगर उसके साथ साथ जो है यहाँ पे एक तरबियत का काम भी हो रहा है। जी और जो अल्हम्दुलिल्लाह। हम यहाँ पे मुख्तलिफ़ प्रोग्रामात में आपके यहाँ हमने ये चीज़ को देखी, तो तरबियत जो है और जो अदब और एहतराम है वो अगर कोई सीखे तो उसके लिए ये अदारा जो है बड़ा मारूफ़ है। और इसके साथ साथ
یہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہاں پہ جو لوگ ہیں عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ ادارے یا لوگ کہا جاتا ہے کہ جی یہ جمع کر رہے ہیں اور جمع کر کے لوگوں کی خدمت ہو رہے ہیں، مگر یہاں تو صرف خدمت ہی خدمت ہو رہی ہے اور عوام الناس کو کوئی لائن نہیں ہے، کوئی شور شرابہ نہیں ہے اور سب کو جو ہے نا ایک ترتیب سے جو ہے نا اور خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ ایک آدھ تصویر ہم نے ضرور اس میں بغیر اجازت آپ کے لے لی ہے، مگر یہ ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے نا آپ کا یہ بڑا عمدہ ہے، تو اس کے اندر یہ سلسلہ آپ کے یہاں سے شروع ہے یا والد گرامی جو ہے یہ سارا فیض وہاں سے چل رہا ہے اور ان کے زمانے سے شروع ہے، کیا فرماتے ہیں آپ؟ جی دراصل بہرحال فیض تو سارا انہی کا ہی ہے، نظر کرم انہی کی ہے، اور قبلہ والد گرامی مرشد گرامی آپ کی حیات میں بھی یہ سلسلہ اس طرح یعنی ہم کہہ لیں کہ اوپن طور پر نہیں تھا، لیکن یہ ماٹو، یہ ہمیں جو تربیت ملی اور یہ جو پلیٹ فارم ملا یہ آپ ہی کی قائم کرنے سے اور نظر کرم سے ملا کہ جو ایسے مستحقین ہوتے تھے ان کی جو ہے وہ خدمت کرنا، ان کی مدد کرنا، یہ آپ کے دور میں بھی جاری رہتا تھا، اور انہی کی دعاؤں سے پھر آپ کی شہادت کے بعد آپ ہی کے خوابوں کی طرف اور تعبیر کی طرف اور آپ کے مشن کی تکمیل کی طرف ہم نے ایک عملی قدم اور بڑھایا اور اسے ایک منظم صورت بزم خوشبو امیر کی دی کہ جو کہ آپ کے مریدین، محبین اور وابستگان کا ایک جو ہے وہ گلدستہ ہے، اس کو ہم نے یوں منظم کرتے ہوئے اس پلیٹ فارم کو ہم نے تشکیل دیا اور پھر باقاعدہ اس کا دفتر قائم کر کے اور اس کے شعبہ جات قائم کر کے الحمدللہ شعبہ نشر و اشاعت، شعبہ تعلیم و تبلیغ، شعبہ خدمت خلق، شعبہ اسی طریقے سے جو ہے وہ دیگر شعبہ جات، شعبہ مالیات بھی اپنا کام کر رہا ہے، تو یہ شعبہ جات قائم کر کے اس کی باقاعدہ ٹیمز تشکیل دے کے اسے منظم پیمانے پر آگے بڑھایا گیا۔ اچھا حضرت، یہ آپ کے جو مریدین ہیں ان کے لیے، عالم اسلام کے لیے، اہلیان کراچی کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں کہ لوگ اپنی اصلاح بھی کر سکیں اور جو ہے وہ دین کی طرف بھی آ سکیں، تو کچھ اس حوالے سے فرمائیے گا۔ جی، سب سے اہم پیغام ماہ رمضان المبارک کا یہ مہینہ ہمیں جس بات کا درس دیتا ہے وہ درس یہ ہے کہ یہ مہینہ غم خواری کا مہینہ ہے، یہ مہینہ ہمدردی کا مہینہ ہے، مساوات کا، مواخات کا مہینہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے دل کے اندر اپنے مسلمان بھائی کے لیے ہمدردی کے جذبات پیدا کریں، اپنے دل کے اندر غم گساری کے جذبات پیدا کریں، خدمت انسانیت اور راہ خدا میں دینا۔ اس موقع پر یہ ضرور کہوں گا کہ دینی اداروں کے ساتھ، فلاحی اداروں کے ساتھ، دیکھیے جو دینی ادارے ہیں، فلاحی ادارے کی سب سے بڑی مثال بھی ہیں کہ نہ صرف یہ کہ جیسے یہ بہت ساری این جی اوز ہیں وہ اپنی اپنی جگہ کام کر رہی ہیں، اگر کوئی راشن کی تقسیم، کوئی دسترخوان لگا رہا ہے، ہر ایک کا اپنا اچھا عمل ہے، اللہ سب کو جزائے خیر دے، لیکن میں ایک آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ فلاحی دسترخوان جو پورا سال مدارس دینیہ کے اندر جاری رہتا ہے، کہ جو صبح اور دوپہر اور شام جو سینکڑوں ہزاروں طلباء جو ہے وہ ان مدارس کے اندر فی سبیل اللہ رہائش پذیر ہوتے ہیں یا مقامی بھی ہوتے ہیں، وہاں سے ان کے کھانے پینے کے معاملات، تو یہ سب سے بڑا راشن کا اور فلاحی دسترخوان ہے۔ آپ اس طرف بھی ضرور توجہ کیا کریں اور راہ خدا میں دیں، جب رب دے رہا ہے اپنے فضل سے تو آپ بھی اللہ کے فضل پہ خوش ہو کے اس کے دیے ہوئے رزق میں سے خوب خرچ کریں۔ اگر گن گن کر رکھیں گے تو پھر گن گن کے ملے گا، اور اگر بغیر گنے بے حساب راہ خدا میں خرچ کریں گے تو پھر بے حساب اللہ عطا فرمائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا سپر نیوز پاکستان سے بات کرنے کا۔ جزاک اللہ۔ کیمرہ مین حسان المصطفیٰ کے ساتھ وسیم خان، سپر نیوز پاکستان۔